नाज़रीन मोहतरम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। पेश खिदमत है मकामी व कौमी अखबारात से ली गई आज की ताज़ा तरीन और अहम सुर्खियाँ। अखबारात की सुर्खियाँ लेकर मैं आपका मेज़बान मोहम्मद शरीफ आपकी खिदमत में हाजिर। सभी सुनने वाले सामाइन को हमारा खुलूस भरा सलाम पहुँचे। प्रोग्राम की शुरुआत आज श्रीनगर से शाया रोजनामों की शह सुर्खियों से। रोजनामा आफ्ताब की सुर्खी है, योमिया उजरत पर काम करने वालों को बाकायदा बनाने के मसले से निपटने के लिए चीफ सेक्रेटरी की सरबराही में आला सतही कमेटी तश्कील। बाइख्तियार कमेटी 6 माह में हुकूमत को सिफारिशात पेश करेगी। वजीर आला कमेटी की सिफारिशात मौसूल होने के बाद मुंतखब हुकूमत इसके मुताबिक अमल करेगी। वजीर आला उमर अब्दुल्ला का असेंबली में ऐलान। 10,757 मल्टी टास्क सर्विस असामियों की निशानदही जल्द ही रिक्रूटिंग एजेंसी को भेज दी जाएंगी। मजीद 6,000 रेफरल के लिए तैयार। एक और सुर्खी इसी अखबार से, कश्मीरी के बजाय उर्दू जबान में बात करें स्पीकर। जनाब वो डोगरी में बात कर सकते हैं तो मैं कश्मीरी में क्यों नहीं कर सकता। मेंबर असेंबली अल्ताफ वानी। रोजनामा कश्मीर उजमा की सुर्खी है, श्रीनगर में प्रेस क्लब के लिए जगह फराहम की जाएगी। इश्तिहारात की चुनिंदा पॉलिसी खत्म होगी। तकसीम का अमल मुनसिफाना और शिफाफ रहेगा। उमर अब्दुल्ला। इसी अखबार की एक और सुर्खी, जम्मू और कश्मीर असेंबली में हंगामा आराई और नारेबाजी। चार्टर्ड फ्लाइट्स और मेहमानों पर 30 करोड़ रुपए खर्च। अरकान असेंबली का हाउस कमेटी तश्कील देने का मुतालबा। भाजपा की मुखालफत हैरान कुन एनसी। रोजनामा तामील इरशाद अपनी शह सुर्खी में रकम तराज है। गुज़श्ता 2 बरसों में 11,500 असामियां पुर की गयी। इमसाल 7,253 असामियों को पुर करने का हदफ। भर्ती अमल के लिए रेफर की गई 840 असामियों में से 474 पुर। 364 इंतखाब के आखिरी मराहिल में। वजीर आला तमाम इंतजामी महकमे बगैर किसी ताखीर के खाली असामियां भर्ती एजेंसियों को रेफर करें। इसी अखबार से एक और सुर्खी, रोजगार फराहम करने के लिए हमत जहती इकदामात, कई स्कीमें नाफिजुल अमल। जम्मू और कश्मीर में बेरोजगारी की शरह 6.1%। जनवरी के आखिर तक 37,811 बेरोजगार एम्प्लॉयमेंट पोर्टल पर रजिस्टर्ड हुकूमत। रोजनामा असफा की सुर्खी है, जम्मू और कश्मीर में 16,000 नए फेयर प्राइस शॉप खोलने का मंसूबा जेर गौर। सतीश शर्मा। अवामी तकसीमकारी निजाम को बेहतर बनाने के लिए जामा इकदामात। PHH, AAY और NPHH जुमरू के 98.52 लाख अफराद PM राशन योजना से मुस्तफीद। एक और सुर्खी इसी अखबार से, कश्मीर में ओपन मेरिट तुलबा में तशवीश। हुकूमत से रिजर्वेशन पॉलिसी में तवाजुन का मुतालबा। रोजनामा रोशनी अपनी शह सुर्खी में लिखता है, हम वो नहीं जो खेल अधूरा छोड़ दें, हम जरूर फतेहयाब होंगे। उमर अब्दुल्ला। ऐवान में अगस्त 2019 की पेशरफ्त को बार बार उठाने पर अपोजिशन बीजेपी को निशाना बनाया। कहा किसी भी मसले पर बात करने से नहीं डरते। एक और सुर्खी इसी अखबार से, बीजेपी लीडर और साबिक मेंबर असेंबली गुरेज फकीर मोहम्मद खान ने अपनी सरकारी रिहाइश गाह पर खुद को गोली मारकर जिंदगी का खात्मा किया। वजीर आला, लीडर ऑफ अपोजिशन और दीगर सियासी लीडरान का इजहार दुख। असेंबली में 2 मिनट की खामोशी इख्तियार की गई। रोजनामा मकसद की सुर्खी है, मेंबर असेंबली के लिए CDF में 3 करोड़ के बदले 4 करोड़ मुकर्रर। कानून साज मेंबरान की तनख्वाह के इजाफे के लिए हाउस कमेटी बनाने की सिफारिश। वजीर आला। रोजनामा श्रीनगर टाइम्स की सुर्खी है, जम्मू और कश्मीर में गुज़श्ता 5 सालों में चार्टर्ड फ्लाइट्स पर 15 करोड़ रुपए खर्च। तहकीकात के लिए हाउस कमेटी की तश्कील का मुतालबा। हिज़्ब इख्तिदार और अपोजिशन मेंबरान में लफ्जी तकरार। एक और सुर्खी, सोशल मीडिया पर फिरका वाराना मवाद फैलाने की कोशिशों का मामला। पूछताछ के लिए एक शख्स की गिरफ्तारी, दीगर अफराद की शिनाख्त पुलिस। रोजनामा उड़ान की सुर्खी है, जम्मू और कश्मीर में मसावात मौजूद नहीं है और हमें भेज दिया गया है। खेल नहीं बदला, हिकमत अमली बदली। हर चैलेंज और हर सवाल का सामना करने के लिए तैयार। 5 साल कामयाबी से अपनी इनिंग खेलकर मैच जीतूंगा। वजीर आला। एक और सुर्खी इसी अखबार से, जम्मू और कश्मीर में अराजी रिकॉर्ड की कंप्यूटराइजेशन। 6,839 रेवेन्यू देहात की जमाबंदियों की डिजिटाइजेशन मुकम्मल। सकीना यतू। रोजनामा श्रीनगर न्यूज की सुर्खी है, जम्मू और कश्मीर हुकूमत मुख्तलिफ महकमों में साल के आखिर तक 7,253 खाली असामियां पुर करेगी। वजीर आला का घरेलू सार्फिन के बिजली एमनेस्टी का ऐलान। अरकान असेंबली के CDF में 4 करोड़ का इजाफा। बीजेपी पर तनकीद। महाराजा हरि सिंह की तौहीन का इल्जाम मुस्तरद। एक और सुर्खी, जम्मू और कश्मीर में आज नौरोज आलम की तकरीबात मुनक्किद होंगी। वजीर आला लेफ्टिनेंट गवर्नर डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला और महबूबा मुफ्ती की लोगों को मुबारकबादी।
روزنامہ چٹان کی ایک سرخی ہے، مختص کی گئی رقومات کا بڑا حصہ جموں و کشمیر سے مسلسل لیپس ہو رہا ہے۔ گزشتہ برسوں میں لیپس رقومات کو جمع کیا جائے تو اسے ملکی بجٹ بنایا جا سکتا۔ اداروں کے سربراہوں کو جواب دہ اور متحرک کرنے کی اشد ضرورت، پارلیمانی قائمہ کمیٹی۔ روزنامہ ایشین میل کی سرخی ہے، اننت ناگ میں بھیانک آتش زدگی کی قہر سامانیہ، 20 خوابوں کے آشیانے خاکستر، کروڑوں کی املاک راکھ کے ڈھیر میں تبدیل، درجنوں کنبے چھت سے محروم۔ ایک اور سرخی، سپیکر ایوان کی کارروائی بخوبی چلا رہے ہیں بشیر احمد ویری، نیشنل کانفرنس کے ممبروں کو بولنے کے لیے زیادہ وقت دیا جا رہا ہے سنیل شرما۔ دلی سے شائع روزنامہ صحافت کی سرخی ہے، دلی میں 3 مندروں پر ڈی ڈی اے کا بلڈوزر، وزیر اعلیٰ گپتا نے کارروائی رکوا دی، معاملہ سپریم کورٹ تک پہنچ گیا، عدالت نے عرضی خارج کرتے ہوئے ہائی کورٹ جانے کی ہدایت دی، بلڈوزر چلانے پہنچی ڈی ڈی اے کی ٹیم واپس۔ ایک اور سرخی، دلی فساد، 11 مسلم ملزمان باعزت بری، بچانے والوں کو ہی مجرم بنا دیا گیا، عدالت سخت برہم۔ اور اب اخبارات میں چھپی چند ذیلی سرخیوں پر ایک نظر۔ حکومت کے پاس پہلگام میں انسٹیٹیوٹ آف ہوٹل مینجمنٹ کے قیام کی کوئی تجویز نہیں، وزیر تعلیم۔ جے کے پی ایس سی کو 27 شعبوں میں 594 لیکچرر اسامیاں بھیجی گئیں، سکینہ یتو۔ ڈوڈا میں مختلف شعبہ جات کے لیکچرروں کی 367 آسامیاں خالی۔ مرگنڈ بارہ ملہ میں 21 رمضان کو پابندیاں عائد، ضلع مجسٹریٹ۔ امن و امان برقرار رکھنے کے لیے اجتماع یا لاؤڈ سپیکر کی اجازت نہیں۔ قاضی گنڈ، کشتواڑ اور جموں میں 3 الگ الگ حادثات، موٹر سائیکل سوار از جان، 9 سیاح سمیت 13 زخمی۔ رمضان المبارک کے تیسرے عشرے کے لیے آج لاکھوں فرزندان توحید اعتکاف میں بیٹھیں گے۔ عیدگاہ سری نگر میں گورنمنٹ ڈگری کالج کی عمارت کی تعمیر زوروں پر، سرکار کالج کی اراضی پر کسی بھی قسم کی تجاوزات کو روکنے کے لیے خاص انتظامات۔ سرکاری اشتہارات سے محروم 3 اخبارات کا اسمبلی میں ذکر، ممبر اسمبلی شپیا نے معاملہ اٹھایا اور حکومت سے وضاحت طلب کی۔ راشن کارڈ میں کنبے کے باقی ماندہ افراد کو باقاعدگی سے شامل کیا جاتا ہے، وزیر خوراک۔ اور اب چند قومی و بین الاقوامی سرخیوں پر ایک نظر۔ وقف ترمیمی بل ناقابل قبول، واپس نہ لیا گیا تو ملک گیر تحریک چلائی جائے گی، مولانا ارشد مدنی کا انتباہ۔ نکسل مکت بھارت ابھیان، حکومت سخت پالیسی کے ساتھ آگے بڑھ رہی ہے، امیت شاہ۔ وزیر دفاع کی صدارت میں ڈیفنس ایکوزیشن کونسل میٹنگ، افواج کی فائر پاور بڑھانے کے لیے 54,000 کروڑ روپے کے دفاعی سودے منظور۔ غزہ میں صہیونی فورسز کی آج بھی سحری کے وقت بمباری، بچوں سمیت مزید 71 فلسطینی شہید۔ شمال اور جنوب کے خان یونس اور رفح شہروں میں اسرائیلی فضائیہ نے مکینوں سے بھری کم از کم 10 رہائشی عمارتوں کو بنایا نشانہ، ایک ہی گھر کے 7 افراد جاں بحق۔ یوکرینی صدر محدود جنگ بندی پر متفق، 175 جنگی قیدیوں کا تبادلہ۔ حکم کی تعمیل نہیں ہوئی تو نتائج بھگتنے پڑیں گے، امریکی جج کا ٹرمپ انتظامیہ کو انتباہ۔ تو ناظرین، یہ تھیں آج کے اخبارات سے لی گئی سرخیاں، اجازت دیں، خدا حافظ۔